बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज पूरे पाकिस्तान को नजर आ रहा है कि पख्तूनख्वा ने अपना फैसला सुना दिया है। पेशावर ने अपना रेफरेंडम दिखा दिया है। पूरा पख्तूनख्वा का मुतालबा है कि गो इमरान, गो इमरान, गो इमरान। ये धरती, पख्तूनख्वा की धरती बहादुरों की सरजमीन है, गैरतमंदों की सरजमीन है, शहीदों की सरजमीन है, जिन्होंने अपना मुल्क की दफा के लिए, अपना सरहदों की दफा के लिए अपना जान की कुर्बानी दी है। दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी का मुकाबला करते हुए शहादत कबूल किया है। यहां के अवाम ने, पख्तूनख्वा के अवाम ने आमरीत की नुकसान, ज़िया-उल हक और मुशर्रफ की आमरीत को नुकसान दहशतगर्दी के सूरत में भुगता है। ये आमरीत की लेगेसी है। ये आमरीत की वजह से यहां के अवाम के खून के साथ होली खेला जाता था, और ये जमहूरियत का लेगेसी है। ये जमहूरियत की वजह से है कि अगर आज स्वात में, जनूबी वजीरिस्तान में पाकिस्तान का परचम लहराया जाता है कि ये जमहूरियत की वजह से है, जमहूरी निजाम के नतीजा में है। अगर आज नॉर्थ वजीरिस्तान में पाकिस्तान का परचम लहराया जा रहा है, अगर हमारा APS पेशावर के बच्चों के हमला के बाद नॉर्थ वजीरिस्तान में पाकिस्तान का परचम लहराया जा रहा है, तो ये भी जमहूरियत की वजह से है, जमहूरी निजाम की वजह से है। इन सिलेक्टेड में तो ये हिम्मत नहीं था, इन सिलेक्टेड में ये गैरत नहीं था कि वो दहशतगर्दों के खिलाफ आवाज भी उठा सके। ये तो बुज़दिल थे, ये इतना बुज़दिल थे कि इंतहा पसंदों के खिलाफ आवाज नहीं उठाई, दहशतगर्दों के खिलाफ आवाज नहीं उठाए। और अब सिलेक्टेड का दौर है, सिलेक्टेड का दौर है। और आपको पता है कि सबसे पहले NRO किसको मिला? अगर NRO मिला है तो APS के बच्चों के कातिल को NRO मिला है। अगर NRO दिया गया है तो ऐसुनाला एहसान दहशतगर्द को NRO दिया गया है। सिलेक्टेड हुकूमत ने हमारे बच्चों के कातिलों को जेल से निकाला है। ये किस किस्म का निजाम है? ये किस किस्म की जमहूरियत है जो इतना बड़ा दहशतगर्द को भी नहीं संभाल सके? ये तो अब तक गुड दहशतगर्द और बैड दहशतगर्द खेल रहे हैं, गुड तालिबान और बैड तालिबान खेल रहे हैं। हम इनको इस धरती और इस अवाम की किस्मत के साथ खेलने की इजाजत नहीं देंगे। आज भी अगर खबर आ रहा है कि दहशतगर्दी में इजाफा हो रहा है, रीग्रुपिंग हो रहा है, तो हम इनको भी इजाजत नहीं देंगे, दहशतगर्दों को इजाजत नहीं देंगे, और इनके सहूलतकार इस हुकूमत को इजाजत नहीं देंगे कि यहाँ के अवाम की खून के साथ खेला जाए, जिंदगी के साथ खेला जाए, इज्जत के साथ खेला जाए।
ہم نے یہاں کے عوام نے پاکستان کے ساتھ دیا، ریاست کے ساتھ دیا، دہشت گردوں کا مقابلہ کیا، یہاں کا پولیس نے، یہاں کا فوج نے، یہاں کا عام آدمی نے، یہاں کا بچوں نے قربانی بھی دی ہے۔ ہم جانتے ہیں اپنا سرزمین کا تحفظ کیسا کیا جاتا ہے۔ ہم ان کٹ پتلیوں کو اجازت نہیں دیں گے، ان کٹ پتلیوں کو اجازت نہیں دیں گے کہ پھر سے یہ سلسلہ شروع کیا جائے۔ یہاں کے عوام نے جو قربانی دی ہے وہ سب کے سامنے ہے، مگر یہاں کے عوام کو، پختونخوا کے عوام کو لاوارث چھوڑا گیا ہے۔ ان کو وعدہ کیا گیا تھا، فاتح کے عوام کے ساتھ وعدہ کیا گیا تھا کہ ریکنسٹرکشن ہوگا، کمپنسیشن ہوگا۔ جو دکانیں، جو مکان دہشت گردوں نے تباہ کیے، آپریشنز میں تباہ ہوئے، ان کو ہم پھر سے بنائیں گے، ان خاندانوں کو ہم کمپنسیشن دیں گے۔ مگر افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے، افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ آج بھی ہم پختونخوا کے بجٹ میں کٹوتی کرتے ہیں، فاتح کے بجٹ میں کٹوتی کرتے ہیں، ان کو کمپنسیشن نہیں دیتے، ان کا سودا کا کمپنسیشن نہیں دیتے، ان کا دکانوں کا کمپنسیشن نہیں دیتے۔ یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا وعدہ ہے، یہ پی ڈی ایم کا وعدہ ہے کہ ہم پختونخوا کے عوام کو لاوارث نہیں چھوڑ سکتے، ہم پختونخوا کے عوام کو اکیلا نہیں چھوڑیں گے۔ ہم انشاءاللہ تعالی نہ صرف کمپنسیشن دیں گے، مگر ان سے جو نہ ہو سکا، انہوں نے اب تک وہ آئی ڈی پیز جو آپریشن میں بے گھر ہوئے ان کا خیال نہیں رکھا گیا۔ یہ کس قسم کا سلوک ہے کہ جب جنگ لڑنے کے وقت ہوتا ہے تو یہاں کے عوام آپ کا شانہ بشانہ کھڑے ہوتے ہیں، جان دینے تک تیار ہوتے ہیں، مگر آپریشن کے بعد جب کام کرنے کے وقت آتا ہے، جب یہاں کے عوام کے مسائل حل کرنے کے وقت آتا ہے تو وہ اپنے آپ کو اکیلا محسوس کرتے ہیں۔ ہم دہشت گردی کی بات کر رہے تھے اور کس طریقے سے یہاں کے عوام نے بے مثال قربانیاں دیے ہیں، اور اب ریاست کی ذمہ داری ہے کہ یہاں کے عوام کو وہ کمپنسیشن دے، وہ فائدہ دے جو ان کا حق ہے۔ جو قبائلی علاقوں کا پختونخوا کے ساتھ شمولیت ہوئی تھی، یہ ایک تاریخی قدم تھا جس کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی ہمیشہ جدوجہد کی تھی۔ شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے عدالت میں بھی گئی تھی کہ فاتح کو، قبائلی علاقوں کو پختونخوا میں ضم کیا جائے، لیکن اب اگر ہم دیکھتے ہیں تو ایسے نظر آ رہا ہے کہ کاغذی سطح پر تو ضم ہوا ہے، مگر فاتح کو، سابق قبائلی علاقوں کو اب بھی ان کا حق نہیں دیا جا رہا ہے۔ اب بھی باقی پاکستان کے عوام کے لیے وہ وہاں جانے کا اجازت نہیں لے سکتے۔ آج بھی لاپتہ افراد کی تعداد میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، آج بھی ایک قانونی بلیک ہول، یہ جو آپ کا انٹرنمنٹ سینٹرز ہے ان کا سلسلہ چل رہا ہے۔ جسٹس وقار سیٹھ صاحب نے جو کورونا میں فوت ہو چکا تھا، اس نے انٹرنمنٹ سینٹرز کے بارے میں بھی کہا تھا، عدالت کی طرف سے حکم بھی آیا تھا کہ ان انٹرنمنٹ سینٹرز کو پولیس کے حوالے کیا جائے۔ افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ آج تک ہم نے وہ قدم نہیں اٹھایا۔ ہم جسٹس وقار سیٹھ صاحب کو سلام پیش کرتے ہیں کہ اس ملک میں اس قسم کے غیرت مند اور بہادر ججز بھی ہیں جن کے قلم سے انصاف لکھا جاتا ہے، جن میں ہمت ہے کہ وہ آمر کے خلاف بھی سزا دے۔ ہم چیف جسٹس وقار سیٹھ صاحب کو سلام پیش کرتے ہیں۔
साथियों, जो इस सिलेक्टेड हुकूमत ने पाकिस्तान का मईशत के साथ किया है, यहाँ का मईशत के साथ किया है, वो भी आप सबके सामने है। तारीखी महंगाई है, तारीखी गुर्बत है, तारीखी बेरोजगारी है। सिलेक्टेड का बोझ आम आदमी उठा रहा है। इनकी वजह से, इनकी नालायकी की वजह से पहले चीनी का बहरान हुआ, फिर आटा का बहरान हुआ, फिर तेल का बहरान हुआ और अब आप देखें गैस का भी बहरान होगा। इनका नालायकी का बोझ भी पाकिस्तान के अवाम उठा रहे हैं, अपना बिजली के बिल में, अपना गैस के बिल में, अपना खाने पीने के अशिया का बिल में। आप इस नालायक, नाअहल और सिलेक्टेड की हुकूमत का बोझ उठा रहे हैं और इनका जुल्म वहां नहीं रुकता, इनका जुल्म वहां नहीं रुकता। जो NFC अवार्ड है, जो आपका वसाइल पे हक है, जो आप पे पैसा का शेयर है, बाकी सूबों की तरह पख्तूनख्वा का हिस्सा पे भी डाका डाला जा रहा है। पख्तूनख्वा को उनका सही शेयर नहीं दिया जा रहा है। FPR का नालायकी की वजह से 160 बिलियन रुपीस पख्तूनख्वा के बजट से कम किया गया है, पख्तूनख्वा के अवाम को नहीं दिया गया है। आप जरा सोचे, 160 बिलियन रुपीस, हम इसके साथ क्या क्या कर सकते थे। पेशावर में पेशावर के नौजवानों को कितना रोजगार दिलवा सकते थे, कितना तालीमी और सेहत के इदारा खड़ा कर सकते थे। मगर बाकी सूबों की तरह ये नालायक और सिलेक्टेड हुकूमत आपके वसाइल पे डाका डाल रहे हैं। आपको अपना सही शेयर नहीं दिया जा रहा। ये वही लोग हैं, वही हुकूमत है जो CPEC की ऑल्टरनेट रूट की बात करती थी। जब हुकूमत में नहीं थे तो पीपल्स पार्टी के साथ देते थे कि CPEC तो पसमानदा इलाका के लिए है, यहाँ के गरीब अवाम को क्यों नहीं फायदा दिया जा रहा। लेकिन जब से वो हुकूमत में आए हैं, CPEC का जो अल्टरनेटिव रूट है, जो गिलगित से होके चित्रार और धीर तक और चक्कादारा तक पहुंच जाता है, उस पे कोई काम नहीं किया जा रहा है। यहाँ के अवाम को उसका भी फायदा नहीं दिया जा रहा है। आपका जो क्रूड ऑयल का प्रोडक्शन है, वो पूरा पाकिस्तान में सबसे ज्यादा प्रोड्यूस आप करते हो। अगर एक दिन में 90,000 बैरल्स प्रोड्यूस होते हैं तो पख्तूनख्वा उसमें 50,000 बैरल्स प्रोड्यूस करते हैं। मगर फिर भी आपको आपका हक नहीं दिया जाता, आपको अपना रॉयल्टी नहीं दिया जाता। वैसे ही जो आपका गैस प्रोडक्शन है, वो भी आपका कंजम्पशन से ज्यादा है, मगर उसमें भी आपको अपना हिस्सा नहीं दिया जाता। हर जगह पे, हर तरफ से यह नालायक हुकूमत आपके हक पे डाका डालता है। ये जालिम हुकूमत आपके जेब पे डाका डाल रहा है। आपको अपना वसाइल नहीं दिया जा रहा। खुद को आपके नुमाइंदे कहलवाते हैं, मगर अगर आपके नुमाइंदे हैं तो आपको आपका गैस की रॉयल्टी क्यों नहीं मिलती, आपका क्रूड ऑयल की रॉयल्टी क्यों नहीं मिलती, आपका हाइडल पावर का रॉयल्टी क्यों नहीं मिलती? वो इसलिए कि ये पख्तूनख्वा के नुमाइंदे नहीं हैं, ये पख्तूनख्वा के अवाम के नुमाइंदे नहीं हैं। ये अगर नुमाइंदे हैं तो अपने सिलेक्टर्स के नुमाइंदे हैं। अवाम को कुछ नहीं दिया जाता, अवाम का कोई मदद नहीं किया जाता। इन्होंने निजकारी के नाम पे पख्तूनख्वा में दुकान खोला है। यहाँ के तालीमी इदारे, यहाँ के सेहत के इदारे उन्हें पौने बेच रहे हैं। हम इनको ये इजाजत नहीं देंगे कि यहाँ के अवाम को इन सहूलत से महरूम रखा जाए। हमें तो कोविड का ताना देते हैं, कोरोना पे डराना चाहते हैं, मगर वो सिर्फ हमारे जलसे रोकने के लिए, हमारा आपका एहतजाज रोकने के लिए
उस वक्त उनको कोरोना याद आता है। लेकिन जब यहाँ के डॉक्टर्स, यहाँ के नर्सेस के तनख्वाह में इजाफा की बात होती है तो तब वो कोविड भूल जाते हैं। जब रिस्क अलाउंस की बात होती है तो फिर कोरोना भूल जाते हैं। जब यहाँ के हॉस्पिटल्स के मुलाजमीन को रेगुलराइज करने की बात आती है तो तब उनको कोविड भूल जाता है। वो अगर याद करते हैं तो सिर्फ पीडीएम के जलसे के दौरान याद करते हैं। हम जानते हैं कि हमें ना सिर्फ इस वबा का मुकाबला करना पड़ेगा मगर इस गैर जमहूरी निज़ाम का भी मुकाबला करना पड़ेगा जो यहाँ के अवाम के हकूक पे डाका डालते हैं, जो वहाँ के अवाम को लावारिस छोड़ते हैं, जो यहाँ के अवाम पे जुल्म करते रहते हैं। इस सब कुछ के साथ साथ अवाम महंगाई की सुनामी में डूब रहे हैं। इस जालिम हुकूमत की वजह से, इन हुक्मरानों की वजह से आटा भी महंगा, चीनी महंगी, घी महंगा, आलू महंगा, पेट्रोल महंगी, गैस महंगी, बिजली महंगी। गरीब आदमी जाए तो कहां जाए? गरीब आदमी के लिए तो मुर्गी भी दूर की बात हो चुकी है। अब वो अंडा भी खरीद नहीं सकते हैं। पहले से चीना महंगा था, अब दवाइयों की कीमत में इतना इजाफा हो चुका है कि जीना भी महंगा और मरना भी महंगा। ये है इमरान और इमरान के सहूलतकारों का नया पाकिस्तान। ये तो करप्शन के खिलाफ सबसे ज्यादा शोर मचाते थे, ये तो करप्शन के बारे में सबसे ज्यादा चीखते थे, मगर अब सबको लग पता गया है कि ये तो सबसे करप्ट तरीन हुकूमत निकला है। अब तो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल भी कह रहा है कि पीटीआई के दौर में, इमरान खान की दौर में करप्शन में इजाफा हुआ है। करप्शन तो हुकूमत करती है मगर नैब के निशाने पे सिर्फ और सिर्फ ऑपोजिशन होती है। नैब का सियासी इंतकाम हो तो नैब के झूठे केसेस हो तो ऑपोजिशन उनको भुगत रहा है, मगर नैब को नजर नहीं आता कि यहां पेशावर में मुल्क का सबसे महंगा तरीन मेट्रो है, मुल्क से सबसे महंगा तरीन मेट्रो है, जिनके बसेस खुद ब खुद जल जाते हैं, जिनके पैसेंजर्स को बस को धक्का दे के चलाना पड़ता है, मगर ये नैब को नजर नहीं आता कि कैसे सिलाई मशीन से अमेरिका में, न्यूयॉर्क में इमारतें खड़े हो रहे हैं। नैब को नजर नहीं आता कि मालिम जब्बा में क्या क्या करप्शन किया गया है। नैब को नजर नहीं आता कि फॉरेन फंडिंग केस में कैसे बैरून मुल्क के लोग, भारत के वजीर, इजराइल के शहरी पीटीआई का फंडिंग करते रहे। नैब को नजर नहीं आता कि स्पेशल असिस्टेंट्स के साथ पैनामा की जायदादें कैसे हुए, स्पेन में जायदादें कैसे आए, अमेरिका में जायदादें कैसे आए। नैब को नजर नहीं आता। नैब में वो हिम्मत नहीं है कि वो पूछ सके कि पापा जॉन्स का एम्पायर एक स्पेशल असिस्टेंट ने पूरी दुनिया में कैसा खड़ा कर दिया है। मगर अब इनके जाने का वक्त आ गया है। ये जनवरी तक के मेहमान हैं, जनवरी इनका आखिरी महीना है, फिर इन सबको घर जाना पड़ेगा। और अब हिसाब लेने का वक्त आएगा तो आप हिसाब लेंगे, पख्तूनख्वा के अवाम हिसाब लेंगे।
ان کٹپٹلیوں سے آپ ضرور حساب لیں گے، ان کٹپٹلیوں سے آپ ضرور حساب لیں گے، مگر ان کٹپٹلیوں کے پیچھے جو ہے ان سے بھی آپ حساب لیں گے۔ ہم نیب سے بھی حساب لیں گے، ہم نیب سے بھی حساب لیں گے۔ نیب کا آئی او سے لے کے چیئرمین تک ہر آفیسر نیب میں، ان سب سے ہم پوچھیں گے۔ اور جب ان سے پوچھا جاتا ہے، جب آئی او سے لے کے چیئرمین تک ان سے پوچھا جائے گا کہ آپ کے ایسٹ بیان مینز کیا ہے، پھر پورا ملک کو پتا چلے گا کہ اصل میں کرپٹ کون ہے اور کرپٹ کون تھے۔ مگر ساتھیوں، ہم اس کرپشن کا ناسور کا خاتمہ نہیں کر سکیں گے جب تک ہر پاکستانی کے لیے ایک قانون نہیں ہوگا، ہم سب کے لیے ایک قانون نہیں ہوگا، تب تک ہم کرپشن کا خاتمہ نہیں کر سکتے۔ جب تک سیاستدانوں کے لیے، ججز کے لیے اور جی جنرلز کے لیے ایک قانون نہیں ہوگا، ایک عدالت نہیں ہوگا، تب تک ہم کرپشن کا خاتمہ نہیں کر سکتے۔ جب تک ہم گڈ کرپٹ اور بیڈ کرپٹ کھیلتے ہی رہیں گے، تب تک کرپشن کا خاتمہ نہیں ہو سکتا۔ وقت آنے والا ہے، وقت آنے والا ہے، احتساب ہم لیں گے۔ جب حساب ہم لیں گے، پھر جواب دینے کو تم مگر کہاں ہوں گے؟ خر و خاص سے کمتر ہو، خر و خاص سے کمتر ہو، راستے کے کنکر ہو، جس نے راہ روکی ہے وہ تمہارا آقا ہے۔ ہم نے دل میں ٹھانی ہے، ہم نے دل میں ٹھانی ہے، راہ صاف کر دیں گے، تم تو صرف نوکر ہو، تم کو معاف کر دیں گے۔ ان کا نوکر کا حکومت مسلط کرنا، یہاں میں اپنا نوکر کا حکومت مسلط کرنا، پنجاب میں اپنے نوکروں کا حکومت مسلط کرنا، بلوچستان میں اپنا نوکروں کا حکومت مسلط کرنا، وفاق میں اپنے نوکروں کا حکومت مسلط کرنا، اور آج اب گلگت بلتستان میں اپنا نوکروں کا حکومت نافذ کرنے میں اس ملک کے ساتھ کیا کیا گیا ہے۔ اب نہ عوام آزاد ہے، نہ سیاست آزاد ہے، نہ عدالت آزاد ہے، نہ صحافت آزاد ہے، جمہوریت کا جنازہ نکالا گیا ہے، انسانی حقوق تو ختم ہی ہو چکے ہیں، فورن پالیسی میں ہمارے سب سے پرانا دوست بھی ہمیں بھول چکے ہیں، معیشت کو تو تباہ کر چکے ہیں۔ اب ان کو عوام کے فیصلے کو ماننا پڑے گا، عوام کا رائے چلے گا، آپ کا رائے چلے گا، نہ پنڈی کا رائے چلے گا، نہ پارا کا رائے چلے گا۔ اگر فیصلہ کریں گے، آپ فیصلہ کریں گے، پاکستان کے عوام فیصلہ کریں گے، پاکستان کے عوام فیصلہ کریں گے کہ اس ملک میں حکمرانی کون کرے گی، پاکستان کی عوام فیصلہ کریں گے کہ اس ملک کی معیشت کیسا چلے گی، اور پاکستان کی عوام یہ فیصلہ کریں گے کہ اس ملک کی فورن پالیسی کیسے چلے گی۔ ساتھیوں، میں نے پورا گلگت بلتستان کا دورہ کر کے آیا ہوں، چپا کا دورہ کر کے آیا ہوں، پی ڈی ایم کا منشور، پی ڈی ایم کا نظریہ گلگت بلتستان کے پہاڑوں تک لے کر گیا تھا، اور جہاں کے دھاندلی کی وجہ سے آپ کو وہ سیٹیں نہیں دیے گئے، مگر ان کے ہتھ کنڈے کے باوجود، ان کے دھاندلی کے باوجود، لیول پلینگ فیلڈ نہ ہونے کے باوجود، سب سے زیادہ ووٹس پی ڈی ایم کے جماعتیں کو ملے ہیں اور پی ٹی آئی کو شکست ملی۔ سب سے زیادہ ووٹس پی ڈی ایم کے جماعتوں نے حاصل کیے ہیں۔ گلگت بلتستان کے عوام نے پی ڈی ایم کی نظریہ کے ساتھ دیا ہے، اور دھاندلی کے بعد جو ان پہاڑوں میں احتجاج شروع ہوا ہے، جس جذبہ کے ساتھ اس سخت سردی کے موسم میں گلگت بلتستان کے عوام
پی ڈی ایم کی تاریخ میں اپنا حصہ ڈالنے کے لیے تیار ہے۔ گلگت بلتستان کے عوام اب آپ کا لانگ مارچ میں شانہ بشانہ کھڑے رہیں گے، اور گلگت بلتستان سے ایک نعرہ اٹھ رہا ہے، گلگت بلتستان سے ایک نعرہ اٹھ رہا ہے کہ ووٹ پہ ڈاکہ نامنظور، ووٹ پہ ڈاکہ، میرا ووٹ پہ ڈاکہ، تیرے ووٹ پہ ڈاکہ، ووٹ پہ ڈاکہ، ووٹ پہ ڈاکہ، ووٹ پہ ڈاکہ۔ پاکستان زندہ باد۔